वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये प्रोग्राम बिग न्यूज़ और मैं आपका मेज़बान उसामा खामिस बिनहास। नाज़रीन, आज 8 मार्च है, यानी कि यौम ख़वातीन है। इस्लाम औरत के हकूक़ का हमेशा से दाई रहा है और इस्लाम ने औरत को बेशुमार हकूक़ दिए हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान हमेशा से वुमेन एम्पावरमेंट पर ज़ोर देता रहा है। औरतों की आप हर शोबा है ज़िंदगी में उनका एक अहम किरदार देखते हैं। औरतों को चाहे वो पायलट हों, चाहे वो डॉक्टर हों, चाहे वो खेतों में काम करती हैं, औरतों को हर शोबा है ज़िंदगी में नुमायाँ हैसियत हासिल है। तो आज 8 मार्च यौम ख़वातीन के हवाले से औरत मार्च यहाँ पर जो निकाला गया है। औरत मार्च के जो शुरका हैं वो आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं। यहाँ पर एक बड़ी तादाद है ख़वातीनों हज़रात की जो कि औरत मार्च में शरीक हुए हैं। औरतों के राइट्स के लिए वो लोग निकले हैं। आखिर इनका मकसद क्या है, क्यों वो आए हैं, ये तमाम हम चीज़ें जानेंगे आज के प्रोग्राम में। तो आइए चलते हैं और जो इसके शुरका हैं इस रैली के, इस मार्च के, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी है मिस आपकी? मिस, आज औरत मार्च है, यौम ख़वातीन, एक बड़ा दिन है, एक बड़ी तादाद मौजूद है, क्या कहना चाहेंगे? मैं कहना चाहूँगी कि ये हमारे जैसे मुल्कों में होना बहुत ज़रूरी है और बड़ी खुशाइंद बात है कि हो रहा है और हम इसमें भरपूर हिस्सा लेना चाहिए। जो नहीं भी आ रहे उन्हें भी आना चाहिए और फेमिनिस्ट को तो मेरा ख्याल है मर्दों को भी आना चाहिए, क्योंकि एक तादाद मौजूद है, बुजुर्ग मौजूद है, कम नौजवान मौजूद, कम है। हस्बैंड आए हुए मैंने क्या वो सपोर्ट के लिए आपके हस्बैंड आपके साथ मौजूद? वो तो है ही हैं, वो तो है तो हम आए, अदरवाइज वैसे कैसे आ सकते हैं हम? वेरी मच हैप्पी, मोर देन मैनी। हमें बहुत आज़ादी है, हमें इस बात हम चाहते हैं आम औरत को भी आज़ादी हो। क्या मकासद क्या हैं, किसको लेकर क्या चीज़ ज़हन में सोच कर आई हैं? आज यहाँ पे किस चीज़ का इजहार कर रही हैं, क्या डिपिक्ट कर रही हैं? बहुत कुछ है, बहुत कुछ। हमें बताएं ज़रा। हरासा, सबसे ज़्यादा जो औरत को हर तरह से हरासा करते हैं, नज़र से करते हैं, हाथ से करते हैं, हर चीज़ से करते हैं मर्द। ये औरत बिल्कुल हरासा करते हैं इतना ज़्यादा कि औरत इतनी मजबूर है कि बाहर निकले से घबराती है। वो कहती है कि क्या किया जाए, इसका सलूशन कोई नहीं हमारे पास। तो इसलिए हम बाहर निकले कि मर्दों को थोड़ा सा एहसास हो कि हम भी इंसान हैं, आपके बराबर हैं, हमारे भी कोई हकूक़ हैं, हमें उसके तहत हमारी आज़ादी को इतना सल्ब ना किया जाए, ये चाहते हैं। बिल्कुल ठीक है। इनके हस्बैंड भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, क्या कहना चाहिए? जी तलत महमूद। हाँ जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि आई एम वेरी अर्ली फ्रॉम माई अर्लियरहुड आई एम ए फेमिनिस्ट। और मैं ये समझता हूँ फेमिनिस्ट से जो आम तौर पे मफ़हूम गलत लिए जाते हैं, मैं ये समझ इनके जो नेचुरल राइट्स हैं औरतों के और जो उनके कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल राइट्स हैं, ये इनको सारे मिलने चाहिए बराबरी को। इनको किसी बने मजहबी इंटरप्रिटेशन या किसी भी और इनके क्या नाम है रिलीजियस कह ले तो उसकी बिना पे इनके हकूक़ जो है ना वो क्या नाम है सलब नहीं होने चाहिए। इनको फुली हर तरह की इनको इकोनॉमिकल इनको ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए। इनको अवेयरनेस लोगों को हो कि ये कुछ खाली इस तरह की चीज़ें नहीं करने में फैशन दिखाने के लिए नहीं आए हुए। और जैसे मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मेरा जिस्म मेरे मर्ज़ी का ये नहीं कि मैं इसका मिस यूज़ करूँ। उसका मकसद है कि मेरी शादी, मेरे जिस्म को मेरी मर्ज़ी के साथ मेरी शादी हो, मेरे जिस्म को कोई ऐसे ना देख सके मेरी मर्ज़ी के बगैर, कोई टच ना कर सके। तो इस तरह ये जो सारे क्या नाम है बैनर हैं, ये सारे अवेयरनेस के लिए, जिनको बाद लोग जो सिख ज़हन होते हैं उसको गलत मानी पहनाने की कोशिश करते हैं। हाँ जी, तो आई एम वेरी मच सपोर्टिव ऑफ दिस मूवमेंट। कितने सालों से आप इस मार्च में शरीक हो? सिंस 5 to 7 years we have been taking this part in part। इसमें हर साल इजाफा होता है? इजाफा हो रहा है, लेकिन इस दफ़ा ये बड़ी ज़्यादती की कि इनका माल रोड के ऊपर बंद की गई है। अदर जो रिलीजियस है ये ऑलवेज दे आर रिग्रेसिव। क्या इसमें क्या रुकावटें क्या खड़ी हुई हैं? रिग्रेसिव जो रिलीजियस और रिग्रेसिव तबका है रजतस्तान, दे ऑलवेज यानी कि ट्राई टू, हाँ ये हमेशा ट्राई करते हैं कि इनको क्या इनकी आवाज़ को उठने, लोगों में अवेयरनेस ना आए ताकि औरतें अपने हकूक़ ना मांगे। इनको 4 शादियों के हकूक़ हैं, जो मर्ज़ी करें, ठीक है जी। औरत ये ना कहे कि क्यों आपको, क्यों हर दुनिया का हर जो दुनिया नेचर में
हर कपल 2 का होता है। दुनिया का कोई जानवर बता दे, परिंदा बता दे, बना लिए हमारे मर्दों ने 4 बना लिया कपल, ये क्या बात है? हाँ। दे दी कि 4 शादियों की। दुनिया का वाह जोड़ा है जो 1 और 4 का जोड़ा है, वरना नेचर में कोई जोड़ा बता दे 1 और 1, 1 मुज़क्कर 1 मुअन्नस। हम इनके बारे में हैं कि नहीं, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। और सब्जेक्ट टू सम कंडीशंस, अगर कोई ऐसी अलाउ सम अनअवॉइडेबल कंडीशंस इन चीज़ों की आज़ाद, जिसका कि ये मज़हब की गलत इंटरप्रिटेशन करके हर जगह जिस बंदे का दिल करता है जी मज़हब में 4 शादियाँ जा, साथ ये भी तो लिखा हुआ है अगर आप इंसाफ कर सको, अगर आप अफोर्ड कर सको, लेकिन ये कोई बात नहीं है। ठीक है, तो हम इन बातों के लिए हमेशा से फाइट करते हैं। हमारी फैमिली में ये ग्रास रूट लेवल तक फैल गया हुआ है ये मामला। उसमें आई वाज द फर्स्ट पर्सन हु रेज्ड अप फॉर दियर राइट्स, और हमारी फैमिली में, हमारी बेटियों में, बहनों में ये नीचे तक फैल गई बात कि नहीं। और हमने अपने ख़ानदान के मर्दों को उनको इक्वलिटी पे ले आए। अब हमारे ख़ानदान में कोई मर्द ये बात नहीं कहता कि ये जो औरतें हैं ना, ये औरतों का लफ्ज़ ममनू है इस तरह कहना। तो ये गलत है कि हम औरत नहीं कहने देते। क्या कहते हैं? वो कहते हैं मामा है, यानी सिस्टर जो रिश्ता हो उस रिश्ते से बुलाए, हाँ बुलाए, तकरीम की वजह से। ये नहीं कहते, कहने तकरीम और इज्जत के एहतराम, इज्जत देते हैं हम। हाँ, तो बेहतरामी करके कहते ये जो औरतें, इनको पता नहीं होता, ये हमारे घर में ये लफ्ज़ बैन है। ठीक है ना। आई हैव ओनली 1 सन, ही वॉज इंडिपेंडेंट, ही इज़ डूइंग जॉब, बट उसको मैंने कहा था अगर ये लफ्ज़ नहीं छोड़ोगे, यू विल इनके आई विल से समथिंग, एग्जिट फ्रॉम दिस, आई विल शो यू द एग्जिट डोर। और ये ऐसा ही है। राइट राइट। और आप इसमें दोनों सपोर्ट रोल है, दोनों का सपोर्टिव रोल है इस मामले में। बहुत ज़्यादा। ये नहीं, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। थैंक यू, खुश रहें, आपका ये प्यार सलामत है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। आगे चलते हैं नाज़रीन, और यहाँ पर और जो शुरका हैं उनसे भी बात करते हैं। यहाँ पर एक बड़ी तादाद है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा मिस, बताइएगा कितने सालों से आप ये जो औरत मार्च है उसमें शरीक हो रही हैं? मुझे जहाँ तक याद है, मुझे लगता है मैं 2018 में पहली दफ़ा आई थी या 19 में, मुझे अब ठीक से याद नहीं, लेकिन 2018 आई थिंक। और मैं हर साल शरीक होती हूँ। मैं ऑर्गेनाइज़र्स में से नहीं हूँ, लेकिन मैं अपनी तंजीम की तरफ से, हमारे प्रोग्रेसिव स्टूडेंट कलेक्टिव की मैं मेंबर हूँ। मैं अपनी तंजीम की तरफ से आती हूँ, क्योंकि मैं बीइंग अ गर्ल अपनी यूनिवर्सिटियों में मैंने हरासमेंट देखी है, अपनी रोड्स पे मैंने हरासमेंट देखी है, जब रिक्शे वाले हमें हरास करते हैं। एक रिक्शे वाला और एक मास्टर्स करती हुई लड़की, एक पीएचडी करती हुई लड़की, उसका कोई कंपैरिजन नहीं होता, लेकिन रिक्शों वाले मर्द हमें सड़कों पे हरास करके चले जाते हैं और हम बोल नहीं सकती। तो इसलिए मैं आती हूँ। मैं इसलिए आती हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि ये मुल्क हम हवातीन के लिए, ये मुल्क जेंडर माइनॉरिटीज़ के लिए सेफ़ नहीं है। मैं इसलिए आती हूँ। इसे कैसे ठीक किया जा सकता है? ये जो अगर हरासमेंट का ये मामला है, कानून भी मौजूद है, कानून मौजूद है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं, पहली बात। दूसरी बात, मर्दों को अपने रवैये ठीक करने चाहिए। आप देखें इधर 10 लोग ऐसे फिर रहे हैं जो छुप छुप के तस्वीरें ले रहे हैं, छुप छुप के वीडियोस बना रहे हैं, इनको शर्म नहीं आ रही? आपको पता है आईन ये कहता है कि आप कंसेंट के बगैर किसी की तस्वीर नहीं उतार सकते, आप किसी की वीडियो नहीं बना सकते, आप किसी से इस तरह बात नहीं कर सकते। मुहज़्ज़ब माशरों में ये सब होता है, तो ये आपका जहालत भरा माशरा है ना। तो फिर आप लोगों को इस बात से क्यों मसला होता है कि औरतें बाहर निकलती हैं और अपने राइट्स मांगती हैं? वो बिल्कुल अपने राइट्स मांग रही हैं, क्योंकि आईन ने उन्हें ये कानून, ये हुकूक दिए हैं, वो उनकी इम्प्लीमेंटेशन चाहती हैं, दैट्स इट। वो ये नहीं कह रही कि हमने सड़कों पे नंगे होकर फिरना है, नहीं, ये नहीं कह रही। ये ऐसा तो यूरोप में भी नहीं होता। अगर वो अपने हकूक मांग रही हैं, तहफ़्फ़ुज़ मांग रही हैं, तो इस बात में मसला क्या है? क्योंकि सिर्फ हरासमेंट के मसाइल नहीं, औरतों के 10 किस्म के मसाइल हैं। ये मेरा पोस्टर आप शायद चलाएंगे नहीं, ठीक है? पाकिस्तान का एक ऐसा खित्ता बलोचिस्तान जहाँ से औरतें गायब हो रही हैं, आप चुप साध के बैठे हुए। बताइएगा कि ये सारा ठीक कैसे किया जाएगा? कैसे आप समझती हैं, क्या क्या स्टेप्स लेने होंगे कि जब कानून मौजूद है और आखिर इस्लाम ने भी हकूक मुकर्रर किए हैं, पाकिस्तान भी। इस्लाम से ज़्यादा कोई प्रोग्रेसिव रिलीजन नहीं है। हज़रत खदीजा एक ट्रेड करती थी, वो एक बिजनेस वुमेन थी, उन्होंने कारोबार किया है, नबी पाक की इजाज़त से किया है। हज़रत आयशा ने जितना सहरा में ट्रैवल किया उतना किसी ने भी नहीं किया हिस्ट्री में। उस ज़माने में अगर उन्हें नबी पाक ने ये हकूक दिए थे, तो इसका मतलब है कि इस्लाम से ज़्यादा कोई प्रोग्रेसिव रिलीजन नहीं। ये ऊपर कपड़े हैंग किए गए हैं, ये कि क्या डिपिक्ट करना चाह रही हैं इससे? इन कपड़ों पे एज लिखी है, नंबर्स लिखे हैं कि 4 साल की बच्ची का रेप हुआ, 9 का हुआ, 10 का हुआ, 12 का हुआ।
घरों में रेप्स होते हैं और माएँ कहती है कि बोलना मत, मेरी तलाक हो जाएगी। चाचा कर देगा, मामा कर देगा, बाप भी करते हैं रेप। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैंने देखा है ये वाकया। तो ये उन औरतों की, ये उन बच्चियों की ज़िंदगी की रिप्रेजेंटेशन है। ये मुआशरे को शर्म दिलाने की कोशिश की गई है, लेकिन मुआशरे को आएगी नहीं शर्म, क्योंकि मुआशरा तो इधर बिजी है मजाक उड़ाने में, औरतों को हरास करने में। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा क्राउड मौजूद है, ख़वातीन और हजरात, यंगस्टर्स, बुजुर्ग मौजूद है, वो तो सपोर्ट कर रहे हैं। लोग मौजूद हैं वहाँ पे, ऐसे हरासर्स भी मौजूद हैं जो वहाँ पे खड़े होके कह रहे हैं कि तुम कौन हो, तुम कौन हो, तुम उन रड्डियों को देखने आए हो, तुम शरीफ हो, नहीं हो। यहाँ पर तो कपल्स आए हैं औरतों के साथ, उनके हस्बैंड आए हैं उन्हें सपोर्ट करने के लिए। कपल्स आए हैं तो ये उनका मसला है। वो अगर मैं अपने अब्बा के साथ आना चाहूँ, ये मेरी सवाब दी थी है। मैं किसी और के साथ आना चाहूँ, मेरी मर्जी। मैं 18 साल से ऊपर हूँ, इस मुल्क का कानून मुझे इजाज़त देता है 18 के बाद मैं अपनी ज़िंदगी का फैसला कर सकती हूँ। Who the hell are they? वो कौन है, उनसे कौन पूछ रहा है? उन्हें किसने ये हक दिया कि वो इधर आके लड़कियों को ये बोले? कैट कॉलिंग, हरासमेंट, स्लट शेमिंग, ये सब उनका राइट नहीं है, ना ही उन्हें कोई राइट देता है। सिर्फ आ जाते हैं अपने यूट्यूब चैनल्स की रेटिंग बढ़ाने के लिए, कंट्रोवर्शियल बातें करते हैं, बकवास करते हैं। अगर इतनी मेहनत ये अपना दिमाग के लगाया तो मुल्क का ये हाल ना हो। जाके इस सिस्टम को चैलेंज करें जिसने आप पे महंगाई के इतने बड़े पहाड़ खड़े कर दिए। आप इतने मर्द हैं, सड़कों पे नहीं निकल सकते। अच्छा, ये लास्टली ये बताइएगा कैसे इसको आप ठीक करेंगी? आप ये जो औरत मार्च हम हर साल देखते हैं, कैसे आप इसे बेहतर करेंगी इस निज़ाम हर को? साल तब तक निकलेंगे जब तक हमें ये हकूक नहीं मिलते, जब तक हमारा मुआशरा इतना सेफ नहीं होता कि एक लड़की रात को अगर पार्क में वॉक करना चाहे, जैसे इस्लामाबाद में हुआ, एक बच्ची पार्क में वॉक कर रही थी और उसको 2 मर्दों ने रेप किया, और रेप करने के बाद ये कहा कि आज के बाद वॉक करने मत आना। ठीक है, ये हिफाजत है आपके मुआशरे में। और पुलिस ने उसको पुलिस मुकाबले में मार दिया। कौन जानता है उन्होंने किसको मारा? यहाँ पे पूरा निज़ाम बिगड़ा हुआ है, और ये औरतें तब तक आएंगी जब तक निज़ाम नहीं ठीक होता। जी, अस्सलाम वालेकुम। ये बताइएगा कि मकासद क्या हैं जिसके हसूल के लिए आप लोग इधर आए हैं? आज 8 मार्च है, इधर ख़वातीन की भी तादाद मौजूद है, नौजवान लड़कियां हैं, क्या मकासद हैं आपके साथ? एक लोग सपोर्ट के लिए यहाँ पर आए हैं। एक तो मैं ये बताऊंगी आपके नाजरीन को, आपको भी, कि औरत मार्च जो भी जिस शहर का भी हो रहा होता है वो हर साल एक मंशूर बनाता है अपना, जिसमें बड़ा डिटेल लिखा होता है। तो अगर कोई बहुत डिटेल में जानना चाहे तो उस मंशूर को प्लीज़ देख ले। आम तौर पे जो मैं अपनी बात कर सकती हूँ, क्योंकि मैं पिछले जितने सालों से मार्च हो रही है मैं आ रही हूँ, तो मैं इसलिए आ रही हूँ कि जो हकूक़ मुझे मौसूल हो चुके हैं, पढ़ाई का हक हो गया, अगर मुझे जायदाद का हक मिला हुआ है, कुछ भी मिला हुआ है, वो मेरे अलावा इस मुल्क की सब ख़वातीन को मिलना चाहिए। हर रोज़ बच्ची, आप सुनते हैं कि 6 महीने की बच्ची, 4 साल की बच्ची, 30 साल की औरत को रेप कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया, मार के फेंक दिया गया। मैं आपको सिर्फ ये कह रही हूँ कि अगर जिनसी तशद्दुद का इंसिडेंस आप पिछले 2 महीने के अखबार खोल के देख लें, ख़वातीन की तरफ, बच्चियों की तरफ ज़्यादा जितना हुआ एज़ कम्पेयर टू मैन इन द सोसाइटी, तो सिर्फ वो ही बहाक है बाहर निकलने के लिए, बाकी करोड़ों इशूज़ तो साइड पर है। क्या देख रही हैं इस दफ़ा? हर साल आप यकीनन शरीक होती होंगी, इस दफ़ा भी आप आई हैं, इस तादाद को देखकर क्या कहना चाह रही हैं? जी, यहाँ पे गैदरिंग हुई, उसके बारे में क्या कहना जी, चाहिए? गैदरिंग के जी, हर दफ़ा खुशी होती है देखकर कि हमारे हकूक़ सिर्फ हमें ही नहीं, अजीज़ हमारे जो मर्द हज़रात हैं, जो एलाइज़ हैं, वो भी सपोर्ट करना चाहते हैं। आप जैसे अच्छे जर्नलिस्ट भी आके इसको कवर करते हैं, तो सपोर्ट अच्छी फील होती है। जी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझसे बात की, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, आगे चलते हैं और भी लोगों से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले लेते हैं छोटा सा ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी।
بیک ناظرین, اور بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی اور ہم ادھر عورت مارچ میں موجود ہیں. میرے ساتھ ایک مس موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اچھا مس, یہ بتائیے گا کہ عورت مارچ کے لیے یہ بھی ہم نے سنا کہ اس کو روکنے کے لیے بھی کوشش کی جا رہی ہے, کیا ہارڈنس پیش آئی تھی؟ جی بہت سی ہمارے مشکلات ہمیں پیش آئی تھیں. ہائی کورٹ نے نہیں روکا, کورٹ ایسی چیزوں میں نہیں روکتا. آپ کے جو باقی پارٹیز ہیں, آپ کے زیادہ سپورٹ گروپس ہیں, انہوں نے روکنے کی کوشش کی ہے. ہمیں یہ نہیں معلوم کیوں روکنے کی کوشش کی ہے, کیونکہ ہم تو صرف اپنے حقوق کے لیے یہ مارچ کرتے ہیں اور کوئی پروپیگنڈا یا کوئی فورن ہمارا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں این او سی نہیں دیا جا رہا تھا. ہمیں فائنلی این او سی گرانٹ کیا اور ایکچولی ہائی کورٹ نے ہمارے فیور میں ججمنٹ دیا, لاہور ہائی کورٹ نے. اچھا, وہ کیا مسائل ہیں ابھی کچھ مجھے اگر ٹپس پہ آپ گنوا سکیں کہ جن کے لیے آپ یہاں پر آئے ہیں, کن کے لیے آپ کھڑے ہو رہے ہیں اصل میں, کیونکہ عورت ایک بہت وسیع سبجیکٹ ہے, تو کیا معاشرے میں ایسے کون کون سے نقائص موجود ہیں جن کی آپ نشاندہی کروائیں گی, جنہیں ٹھیک کرنا ہوگا؟ جی بہت سی ایسی چیزیں. سب سے پہلے تو ہمیں بیسک حقوق نہیں ملتے, ہمیں ہماری ایجوکیشن پر توجہ نہیں دی جاتی, ہماری ہیلتھ پہ توجہ نہیں دی جاتی. ہمارے کون سے حقوق مانے جاتے؟ ادھر بہت سے لوگوں نے آ کے ہم سے کہا کہ ہم اگر مذہب پر دھیان دیں تو وہ ہمیں سب حقوق دیتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ مذہب ہمیں حقوق نہیں دیتا, ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ حقوق ہمیں یہ معاشرہ نہیں دیتا. مذہب تو ضرور دیتا ہے حقوق, مگر ان کے اوپر یہ معاشرہ ہمیں کبھی وہ حقوق لینے نہیں دیتے. تو ایجوکیشن ہے, ہیلتھ ہے, لا اینڈ آرڈر ہے, ایون یہ پیسفل پروٹیسٹ کرنے میں ہمارے مشکلات ہوئے ہیں. تو چھوٹی سے چھوٹی چیز پہ ہم اگر کام پہ جا رہے ہوں, ہم کوئی پبلک ٹرانسپورٹ نہیں یوز کر سکتے کیونکہ ہراسمنٹ ہو جاتی ہے. ہم کسی نہ کسی طرح اپنے گھر سے ہی نہیں نکل سکتے کیونکہ ہر طرح سے ہمارے لیے ہر راستے میں انہوں نے مشکلات کھڑی کی ہوئی ہوتی ہیں. کہ جو معاشرہ ہے, ہمارے معاشرے میں یہی چیز ہے کہ عورت کو احترام کیا جائے, عورت کی عزت کی جائے, وہ بہن کی صورت میں, ماں کی صورت میں, راہ چلتی بھی اگر ہے وہ ہماری بہن بیٹی ہے. ایسا ہی ہے جی آپ کو آئی تھنک غلط معلوم ہے. جو عورتیں ہیں, جو آپ کی فار ایگزامپل اگر میں ہوں, میں آپ کی بہن نہیں ہوں, آپ اس حیثیت سے مجھے دیکھیں گے نہیں, اس لیے آپ میری عزت نہیں کریں گے. اس معاشرے میں ہمیشہ عورت کو کسی اور کا سمجھا جاتا ہے, اگر وہ اپنی نہیں ہے تو اس کی عزت نہیں کرنی. اور جو آپ ٹیچر وغیرہ کا کہہ رہے ہیں وہ پریولیج کی بات ہے. جو عام عورت ہے جو کھیتوں میں وغیرہ میں کام کرتی ہے, میں خود ایک گاؤں سے ہوں جی, ادھر بھی ان کو لڑ کے نہیں نکلنا پڑتا ہے, اس لیے وہ کام کری کیونکہ ان کے مرد کام نہیں کرے یا مرد کام کرنے کے قابل نہیں ہے, وہ مجبوری میں کام کریں. وہ خود سے اگر کام کرنا چاہتی ہیں وہ نہیں کر سکتی. کیا سارا ہمارا معاشرہ ایسا ہے؟ جی ایسا سارا معاشرہ نہیں ہے, مگر زیادہ تر اس طرح کا معاشرہ ہے, اسی لیے ہم مارچ کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اس مارچ میں آئی ہیں. 8 مارچ کو یوم خواتین منایا جاتا ہے اور پاکستان کا قانون ہے, اس میں عورتوں کو بے شمار اس میں عورتوں کو امپاور کرنے کے لیے لاز بنائے گئے ہیں. کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے اس مارچ کی بھی ہمیں ضرورت پڑ رہی ہے؟ عورت ماں بھی ہے, بہن بھی ہے, بیٹی بھی ہے, ایک عزت کا رشتہ ہے, لیکن کیوں ہمارے معاشرے میں کیا ایسی کتنی وہ چیزیں موجود ہیں جن کی وجہ سے ایسے مارچز کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ جی بالکل, بہت اچھا سوال ہے. میرے خیال میں دیکھیں اسلام بھی حقوق دیتا ہے, ہمارا آئین بھی حقوق دیتا ہے, حقوق سے متعلق قانون سازی بھی کی گئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ معاشرے کی جو سوچ ہے وہ ان چیزوں کو امپلیمنٹ نہیں ہونے دیتی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت بھی ہمارا جو معاشرہ ہے وہ ایک تنگ نظری کا شکار ہے. اور اگر آپ شرح دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں ایک ایسا معاشرہ جس کو اسلامی معاشرہ اور جمہوری معاشرہ سمجھا جاتا ہے, تو وہاں پر روز 9 سے 10 سیکشل وائلنس کے واقعات ہونا, جنسی تشدد کے واقعات ہونا, وہاں پر 80 سے 90% ایسی خواتین ہیں جنہوں نے کسی نہ کسی پبلک سپیس میں کوئی نہ کوئی ہراسمنٹ فیس کی ہے. وہاں پر ڈومیسٹک وائلنس جو ہے, میاں بیوی کا جو رشتہ ہے, اس کے اندر بھی ہم ابھی بھی دیکھتے ہیں کہ تشدد عام ہے. تو اس وجہ سے یہ جو صنفی برابری کی جو ایک جنگ ہے, جو ایک جدوجہد ہے, وہ صرف قانون سازی تک آ کر نہیں رکتی, وہ امپلیمنٹیشن کی بھی بات کرتی ہے. قانون بھی موجود ہے, لیکن کیا آپ سمجھتی ہیں امپلیمنٹیشن آف لا نہیں ہے ان ایسے معاملات پر, ہیراسمنٹ پر؟ بالکل, دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ قانون کے 2 مقاصد ہوتے ہیں. ایک یہ کہ جب جرم ہو جائے
تو اس کو کس طرح سے سزا دی جائے, اور دوسرا یہ کہ معاشرے میں ہم آگاہی پیدا کریں کہ اس طرح کے جرائم کم ہوں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ قانون سازی تو ہے لیکن اس کی امپلیمنٹیشن بھی کم ہے, اور ساتھ ساتھ معاشرے میں ابھی بھی وہ سوچ پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے جو یہ کرائمز ہیں, جو سیکشول کرائمز ہیں, وائلنٹ کرائمز ہیں, اور خواتین کے خلاف جو تشدد ہے وہ ابھی بھی عام ہے. جی ناظرین, میرے ساتھ ایک خاتون موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. کیسی ہیں صاحب؟ ٹھیک ہے. آج آپ نے اس میں شرکت کی ہے, کتنے سالوں سے آ رہی ہیں؟ میں تو کافی سالوں سے, کیونکہ میں جو ہے میری اپنی جو پریکٹس ہے 30-31 سال کی ہے, تو جب سے میں نے اب پریکٹس میں ہوں تو میں ایسے ایونٹ کو جو ہے نا اس میں شامل رہتی ہوں. وومن رائٹس کے حوالے سے بھی آپ کورٹس میں کیسز کو دیکھتی ہیں؟ جی بالکل دیکھتے ہیں. اب مجھے بتائیے گا, آپ آخر ایک کونسل ہیں, آپ ایک لائر ہیں, کیا معاملات ہیں آخر معاشرے میں دیکھتی ہیں عورت کے کون کون سے ایسے رائٹس ہیں جو کہ سلب کیے جا رہے ہیں, جن پر کام ہونا چاہیے, قانون سازی ہونی چاہیے؟ دیکھیں جو ہمارے جس پہ قانون سازی ہو گئی ہے اس پہ بھی اتنی امپلیمنٹیشن نہیں ہے. امپلیمنٹیشن جو ہے نا وہ ایک زیادہ سیریس مسئلہ ہے. جو قوانین بھی ہیں ان کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا, تو جس کی وجہ سے جو خواتین ہیں وہ اپنے رائٹ نہیں لے پا سکتی. جیسے آپ دیکھ لیجئے کہ ہماری عدالتوں میں دیکھ لیجئے کہ وہاں پہ خواتین ججز کی تعداد بہت کم ہے. ہماری سپیریئر جوڈیشری میں اب آئی ہیں, اتنے سالوں کے بعد جو ہے نا ایک خاتون جج آئی ہیں. اس کے علاوہ ہائی کورٹ لیول پہ بھی جس طرح مرد جج کام کر رہے ہیں اس تعداد میں عورتیں کام نہیں کر رہی ہیں. تو یہ ہے کہ خواتین کو بھی برابری کے حقوق چاہیے نا, ہر فیلڈ میں, ہر شعبے میں. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ وکیل ہیں, آپ تو سمجھتی ہیں, قانون بھی پڑھا ہوا ہے آپ نے. مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا ہمارا آئین خواتین کو تحفظ نہیں فراہم کرتا؟ جی کرتا ہے, ہمارا آئین تو کرتا ہے. رائٹس بھی ہیں, کیونکہ اسلام نے بھی آج سے 1400 سال قبل خواتین کو حقوق دیے. عورت کو حضور کائنات نے جو ایک عورت کو حقوق دیے ہیں, اسلام سے پہلے عورت کو جو بھی مسائل تھے ان کی عزت نہیں تھی, اسلام نے فراہم کی. اس کے بعد پاکستان وومن امپاورمنٹ کے لیے ہمیشہ سے کام کرتا رہا ہے. مس مزید کتنا کام کی ضرورت ہے؟ دیکھیے کام کی تو بہت ضرورت ہے. ہاں اس میں قوانین جو ہے نا وہ اور بننے چاہیے, اور ہر فیلڈ میں نا خواتین کی جو ہے نمائندگی کو بڑھانا چاہیے. بہت شکریہ, آپ نے ہم سے بات کی, تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, ان سے بات بھی کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. سر یہ آپ نے لکھا ہے ایکول ایکسیس ٹو, اسے کیا لکھا ہے ذرا ہمیں بتائیں. جی یہ میں نے اس کو ایکول ایکسیس کا مطلب کہ برابری کا حق ہونا چاہیے. کس چیز مفت یہ میں نے چیزیں بھی ساتھ لسٹ کی ہیں کہ اس کے اندر صحت, تعلیم, اس کے اندر زندگی, ایجوکیشن, امپلائمنٹ, یعنی کہ جاب کرنے کی ان تمام چیزوں کی ایکول ایکسیس ہونا چاہیے, یعنی کہ برابری ہونی چاہیے مرد اور خواتین میں. اگر ہم پاکستان کے بارے میں جو ریسرچ ہے اس کو دیکھیں تو پاکستان جینڈر پیرٹی جسے کہتے ہیں کہ مرد اور خواتین میں فرق جو تضادی ایک ڈسکرمنیٹری پریکٹس ہے وہ کتنی زیادہ ہے. پاکستان دنیا کے ممالک میں سے پاکستان سے نیچے صرف 3 اور 4 اور ملک ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ جینڈر پیرٹی کے مطابق ہمارا ملک کافی اس کے برے حالات ہیں. خواتین کے لیے ریسرچ کے مطابق کہ دنیا کا 6 موسٹ ڈینجرس ملک ہے, جہاں پہ خواتین کو سڑک پہ چلنے کی, ایک عام عزت دار زندگی گزارنے کی آزادی نہیں ہے. تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ایک ہی حل نکلتا ہے کہ جب تک ایکول ایکسیس ان تمام امپورٹنٹ شعبوں میں نہیں ہوگی ہم ایز اے سوسائٹی آگے ترقی نہیں کر پائیں گے. آپ اسٹوڈنٹ بھی ہیں, آخر یونیورسٹیز میں دیکھتے ہیں, کالجز میں, وہاں پر جو لڑکیاں ہیں, ہماری جو بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں, کیا وہاں پر انہیں مسائل کا سامنا ہے, اور کیا جب وہ مسائل ہے کیا انہیں وہ وہاں پر ریز نہیں کرتی تاکہ ریز کیا جائے, پھر ان لوگوں کو, ان عناصر کو
جو کہ غلط معاشرے میں کسی کو پریشان کرتے ہیں ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے، ایسا دیکھتے ہیں؟ جی بالکل، اگر یہ کہنا تو آسان ہے کہ کیا وہ یونیورسٹیز میں ایشوز ریز کر رہی ہیں اور کیا قانون ان پر عمل کر رہے ہیں یا نہیں، لیکن سب سے جو بہت اہم بات ہے کہ پاکستان میں اگر ہم اس سینس میں بھی دیکھیں کہ کتنی خواتین کو ایجوکیشن کے حصول کا حق ہے، وہ بھی اس کے اندر بھی وہ مار کھا جاتی ہیں، کیونکہ بہت سے ایسے تاثرات ہیں۔ علی فیلان نے ایک ریسرچ کی جس کے مطابق انہوں نے پتہ چلا کہ پاکستان میں لڑکیوں کا اسکول نہ جانے کا سب سے نمبر 1 ریزن یہ ہے کہ ان کے گھر میں ان کو جانے نہیں دیا جاتا، اور لڑکوں کا یہ ہے کہ ان کو اسکول جانا اپنا دل نہیں ہے۔ تو اسے پتہ چلتا ہے کہ خواتین کے ایجوکیشن کے حصول میں بھی مسئلے ہیں۔ جی ناظرین، میرے ساتھ ایک اور صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر یہ بتائیے گا، یہ آپ نے جو ہاتھ میں پلے کارڈ پکڑ کے رکھا ہے کیا مطلب ہے، ہمیں ذرا بتائیں۔ اس کا سادہ سا مقصد یہ ہے کہ اکثر ہم نے نا ایک تفریق کیا ہوا نا تھوڑا سا سسٹم کو کہ عورت جو ہے وہ گھر کے معاملات دیکھے گی اور باہر کے جتنے بھی معاملات وہ مرد دیکھے گا۔ تو اگر دیکھا جائے تو گھر میں جو کام ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر تو ہم اس طرح کام کریں گے تو پھر عورت کے جو بنیادی حقوق ہیں پھر وہ پیچھے رہ جائیں گے۔ تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ گھر کے کاموں میں جو ہے نا مرد حضرات کو چاہیے کہ وہ گھر کے کاموں میں بھی عورت کے شانہ بشانہ کام کرے، ٹھیک ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ عورت کے پاس بھی وقت ہوگا کہ وہ مرد کرتے تو ہیں گھروں میں خواتین کے ساتھ، یقیناً کرتے ہیں۔ بتاتا ہوں دیکھیں ہمارے ہاں جو میجورٹی ہے وہ رہتی ہے دیہات میں۔ میں خود دیہات سے ہوں اور میں نے بڑا یہ تو جو آپ بات کر رہے ہیں نا یہ اربن کلچر میں ہوتا ہے، بڑے شہروں میں ہوتا ہے، وہ بھی بہت محدود سا، لمیٹڈ سا۔ لیکن جو عورت گاؤں میں کام کرتی ہے، جو گاؤں میں رہتی ہے، ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا۔ میں آپ کو مثال دوں، میری ماں نہیں پڑھی، ٹھیک ہے، میری ماں کے پاس اتنا وقت، تھوڑی سی لائف، میری والدہ کے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا۔ میں آپ کو گھر کی مثال دے رہا ہوں، میری بہنوں کی شادی بہت کم عمر میں کر دی گئی۔ کیوں نہیں پڑھایا میرے والد صاحب نے ان کو؟ ہمارے ہاں یہ رواج ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس مارچ کا بنیادی مقصد بھی یہ ہے کہ جہاں تک لڑکوں کو یا مردوں کو جو حقوق حاصل ہیں، تعلیم حاصل کرنے کے، روزگار نوکری کرنے کے یا کام کرنے کے، کاروبار کرنے کے، باہر نکلنے کے، اسی طرح جو آزادی ہے وہ عورت کو بھی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے اس کو تھوڑا غلط رنگ دے دیا ہے کہ عورت جو ہے ٹھیک ہے اپنا جسم اپنا مرضی، اس کو غلط جو ہے نا وہ اس کو لیا گیا ہے، اس کو پورٹریٹ کیا گیا ہے۔ اس کا ہر کس مطلب یہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں ہمارے معاشرے میں مردوں کو حقوق حاصل ہیں، اسی طرح عورتوں کو بھی حقوق حاصل ہونے چاہیے۔ تو اس کا بنیادی مقصد یہی ہے۔ بہت شکریہ، ویلکم۔ تو یہ ناظرین آپ نے یہاں پر گفتگو سنی، یہاں پر عورت مارچ میں آج 8 مارچ ہے اور یوم خواتین ہے۔ عورت جو ہے وہ معاشرے کا حسن ہے، عورت معاشرے کی شان ہے۔ اسلام میں عورت کو بے پناہ حقوق دیے ہیں اور پاکستان بھی عورتوں کے حقوق کا علمبردار ہے، ان کا دائی ہے۔ وومن امپاورمنٹ کے لیے ہمیشہ سے کام ہوتا چلا آیا ہے۔ یہاں پر ہم نے جو شرکاء سے بات کی، یقیناً ہراسمنٹ کا جو ایک پہلو ہے وہ پاکستان میں ہے، اور جو عورتوں پر تشدد کرنا، انہیں ہراس کرنا، انہیں پریشان کرنا، یہ چیزیں ہیں۔ قانون کو اپنا دائرہ وسیع کرنا ہوگا اور ایسے لوگوں کو جو کہ خواتین کو پریشان کرتے ہیں، ان کو ہراس کرتے ہیں، ان کو ضرور ان کے گرد گھیرا تنگ ہونا چاہیے، اور یہی اسلام کہتا ہے اور یہی پاکستان کا قانون کہتا ہے۔ ناظرین، یہاں سے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حامی و ناصر۔